बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नई वीडियो में खुश आमदीद। दोस्तों, रात गए बड़ा ऑपरेशन, 6 उड़ा दिए गए जबकि कप्तान के गिर्द घेरा तंग कर दिया गया। खुद पीडीएम इत्तेहाद के रहनुमाओं ने एटमी असासों के हवाले से वजीर आजम से जवाब तलब कर लिया। असल गेम क्या चल रही है और ये जवाब क्यों तलब किया गया है? दोस्तों, सीनियर सियासतदान रजा रब्बानी ने सेनेट में अपने खिताब में मुतालबा किया है कि वजीर आजम ईवान में आकर पॉलिसी बयान कर दें और कौम को मुल्क के एटमी असासों के बारे में बताएं कि उन पर इस हवाले से कोई दबाव तो नहीं है। IMF के साथ मामला तय न होना ऐसे शकूक व शुबहात को हवा दे रहा है। बात बड़ी अहम है और कहने वाला भी इंतहाई मोतबर शख्स है। इस बारे में कोई शक नहीं कि हमारा एटमी प्रोग्राम आलमी सहूनी कुव्वतों की आंखों में रोज़े अव्वल से खटक रहा है और बिल्कुल ऐसे ही जैसे क़याम पाकिस्तान रोज़े अव्वल से ही हिंदुओं की नज़र में नापसंदीदा रहा है। हिंदुस्तानी क़यादत चाहे वो BJP की शक्ल में हो या कांग्रेस की शक्ल में हो, BJP अपने हिंदुआना तासुब के नतीजे में कश्मीर को खा गई है, जबकि हमारा मशरकी पाकिस्तान कांग्रेसी सेकुलर क़यादत की नज़र हुआ। हिंदू चाहे सेकुलर हो या मुतसब, वो मुसलमानों के लिए हिंदू ही रहते और पाकिस्तान किसी भी हिंदू को हजम नहीं होगा। बिल्कुल इसी तरह पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम रोज़े अव्वल से ही आलमी एस्टेब्लिशमेंट को कबूल नहीं। ईसाई दुनिया और उसके कायद अमरीकी, बरतानवी, ईसाई और हेलो जी, क्या आपको भी मेरे पीछे एक गाड़ी नजर आ रही है? जी हाँ, बिल्कुल सही, मैंने ये ट्रेडिंग करके लिए। सहूनी पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम को पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम नहीं बल्कि इस्लामी एटमी प्रोग्राम समझते हैं और इसे नुकसान पहुंचाने और बिल आखिर खत्म करने के मंसूबे पर अमल पैरा है। ये बात उन्होंने कभी छुपाई नहीं और ये बात हमें भी पता है कि दुश्मन एक लम्हे की भी ताखीर नहीं करेगा जब उसे ऐसा करने का मौका मिलेगा। मशरकी पाकिस्तान पर जब भारत सरकार ने हतमी वार किया था तो उस वक्त हमारे सियासी और माशी हालात क्या ऐसे नहीं थे जैसे आजकल हैं। उस वक्त हमारी सियासी क़यादत गुत्थम गुत्था थी, हमारी अस्करी क़यादत भी अवाम में नापसंदीदा जानी जाती थी और हमारी मईशत भी बहुत अच्छी नहीं थी। हम 1965 की जंग के जख्म चाट रहे थे। मुआहदा ताशकंद अयूब खान की सियासत की जड़ों में बैठ चुका था और अयूब खान के खिलाफ अपोजिशन तहरीक चला रही थी। अगरतला केस हमारी सियासत पर छाया हुआ था। ऐसे माहौल में जनरल याहिया खान ने आम इंतखाबात करवाए और फिर हमने देखा कि इंतखाबी नताइज ना तस्लीम किए गए। मिलिट्री एक्शन शुरू हुआ, दुश्मन बीच में कूद पड़ा और फिर पाकिस्तान 2 लख्त हो गया। आज हमारी सियासत अभाम और दशनाम में घिरी हुई है। 2011 से जो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग की जा रही थी वो अब अपने बरगो बार दिखा रही है और इमरान खान को जब ईमानी इक़्तिदार से निकाला गया रजीम चेंज ऑपरेशन के जरिए और उसके बाद आपने देखा कि इमरान खान ने एक खुला एहतजाजी मूड अपनाया। इत्तेहादी हुकूमत को नाकाम बनाने के लिए लॉन्ग मार्च भी किया, शॉर्ट भी हुआ, हत्ता कि उन्होंने पंजाब और KP की असम्बलियां भी तोड़ दिया। आज पाकिस्तान सियासी दोराहे पर खड़ा है और दूसरी तरफ कौमी मईशत आलम नज़ा में है। पाकिस्तानी मईशत 126 अरब डॉलर के गैर मुल्की कर्जों में फंसी हुई है और 21% कर्जा वर्ल्ड बैंक, 16% एशियन डेवलपमेंट बैंक, 13% पेरिस क्लब, 17% नॉन पेरिस क्लब, 22% कमर्शियल बैंकों का कर्जा है, जबकि हमने सिर्फ 8% कर्जा IMF का देना है। यानी हमारे मजमूई कर्जे का सिर्फ 8% IMF का है, जबकि IMF हमें तिगनी का नाच निचवा रहा है। इस बारे में कोई शक नहीं कि आलमी कर्जे सिर्फ नफा अंदोजी के लिए नहीं होते बल्कि इनके साथ ही सियासी और सफारती शराइत भी जुड़ी होती हैं। अमेरिका और हमारे कुछ अरब भाई CPEC के खिलाफ हैं और वो नहीं चाहते कि ग्वादर की बंदरगाह ऑपरेशनल हो। वो नहीं चाहते कि चीन यहाँ खित्ते में कदम जमा सके। अमेरिका भारत को बढ़ावा दे रहा है, भारत इसका स्ट्रेटेजिक पार्टनर भी है और मुस्लिम दुश्मनी का साथी भी। मुस्लिम दुश्मनी में पाकिस्तानी अव्वलीन और आखिरी दुश्मन है। दोस्तों, यहाँ पे आपको ये भी बताते चलें कि अब पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल में ज्यादा कसूर तो हमारा अपना ही है। हमारी सियासी, सफारती और माशी गलतियां हमें इस मुकाम पे ले आई हैं। आज हमें IMF से 1.2 अरब डॉलर की किस्त वसूल करने के लिए अवाम पर महंगाई लादनी पड़ रही है। डॉलर हासिल करने के लिए अवामी मईशत का अपने हाथों से कबाड़ा करना पड़ रहा है। हमारी अवामी मईशत तो मुकम्मल तौर पर फना के घाट उतर चुकी है और आम शहरी बस आखिरी सांसें ले रहा है। रुपए की कदर में खतरनाक हद तक गिरावट आ चुकी है और कौमी मईशत IMF के इशारे अबरू की मरहून मिन्नत है और अगर IMF ने हमें गो हेड ना दिया तो हम अमलन डिफॉल्ट हो जाएंगे। दोस्तों, तफसीलात में जाए बगैर ये बताना काफी है कि IMF सख्त अंदाज में अपनी शराइत मनवा रहा है, मुआहदा करने में ताखीरी हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ऐसे लगता है कि कहीं और भी मामला तय हो रहे हैं। जब वो तय नहीं होते IMF हमें यूं ही खज्जल ख्वार करता रहेगा और ऐसे पस मंजर में रजा रब्बानी का वज़ीर आज़म से मुतालबा हक पर मबनी है कि उन्हें फौरन कौम को एतमाद में लेना चाहिए, दुरुस्त सूरत हाल कौम के सामने रखनी चाहिए ताकि गलत फहमियों का अजाला हो सके। वैसे अहवाल वाकई यही है कि हमारे सियासी, मुआशी और माशरती हालात इस कदर अबतर हो चुके कि अवाम में बेयकीनी और अपने हाल से बेजारी इस कदर बढ़ चुकी है कि अब ना तो मसला कश्मीर के साथ दिलचस्पी और वाबस्तगी रह गई है, ना ही एटमी असासों की फिक्र हो सकती है। किसी को जब बच्चों की रोटी नहीं मिलेगी, शीरखार बच्चों को दूध नहीं मिलेगा, बीमारों को दवा नहीं मिलेगी, अदालतों से इंसाफ नहीं मिलेगा, हुकूमत से तहफ़्फ़ुज़ नहीं हासिल हो सकेगा,
تو ان کی بلا سے بہرحال بھوکا صرف روٹی کی طرف دیکھتا ہے، روٹی دینے والے ہاتھ کی طرف نہیں دیکھتا۔ بالکل ایسی ہی صورتحال ہماری اس وقت ہو چکی ہے۔ 2 وقت کی روٹی کی بات نہیں بلکہ مسئلہ صرف 1 وقت کی روٹی تک عام پہنچا ہے۔ اگر وہ بھی مل جائے تو اللہ اللہ، ورنہ حالات اس سے بھی زیادہ خراب ہیں۔ ہمارے حکمران بشمول اسٹیبلشمنٹ کے اپنے اپنے کھیلوں میں مصروف ہیں، انصاف بک رہا ہے، مافیاز دندناتے پھر رہے ہیں، درندگی اور آوارگی کا دور ہے۔ ایسے میں 1 وقت کی روٹی مل جائے تو عوام صبر شکر کریں گے، اس لیے لگتا ہے کہ دشمن اپنے ارادوں میں کامیاب ہونے کو ہے۔ آج نہیں تو کل ہم خسارے میں جانے والے ہیں۔ ویسے IMF کے ساتھ معاہدہ ہو جائے گا، جون تک ہمارے معاملات چل نکلیں گے، لیکن ڈیفالٹ ہمارے سروں پہ منڈلاتا رہے گا۔ ہمیں جون 2023 کے بعد بھی IMF پر دروازہ کھٹکھٹانا ہوگا۔ پھر اس کی شرائط کیا ہوں گی؟ پھر اس کی شرائط ہوگی امریکی شرائط ہوں گی۔ ہم ایسے کھڑے ہوں گے جیسے بے یار و مددگار، اپنے اثاثے چھننے کے خوف میں مبتلا دشمن کے سامنے ہاتھ پھیلائے کھڑے ہوں گے۔ بہرحال رضا ربانی کی جانب سے جو مطالبہ کیا ہے وہ کافی زیادہ ویلڈ ہے اور اس پر وزیر اعظم کو قوم کو اعتماد میں لینا انتہائی ضروری ہو گیا ہے۔ دوستو دوسری جانب آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ رات گئے پاکستان کے اندر دشمنوں کے خلاف ایک بڑا آپریشن ہوا ہے۔ شمالی وزیرستان میں سیکیورٹی فورسز نے یہ آپریشن کیا جس میں 6 دہشت گرد ہلاک ہوئے ہیں۔ دہشت گردوں سے بڑے پیمانے پہ اسلحہ اور گولہ بارود بھی برآمد ہوا اور پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR کی جانب سے بتایا گیا کہ سیکیورٹی فورسز نے شمالی وزیرستان کے علاقے دتا خیل میں خفیہ اطلاعات پر دہشت گردوں کے خلاف یہ آپریشن کیا۔ سیکیورٹی فورسز نے آپریشن کے دوران 6 دہشت گرد ہلاک کیے اور کلیئرنس آپریشن کے دوران مزید 3 دہشت گرد مارے گئے۔ دہشت گردوں کے قبضے سے اسلحہ اور بارود بھی برآمد ہوا ہے۔ گزشتہ روز سے جاری انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن میں 9 دہشت گرد اب تک ہلاک ہو چکے ہیں، جبکہ مقامی لوگوں نے دہشت گردوں کے خلاف کامیاب کارروائیوں پر اطمینان کا اظہار کیا۔ آپ کے لیے پیش ہے بینومو، نئے مالی مواقع کے لیے جدید ٹریڈنگ پلیٹ فارم۔ کیا ہے مقامی لوگوں نے علاقے سے دہشت گردی کے مکمل خاتمے کے لیے پاک فوج کا ساتھ دینے کا اعلان کیا ہے۔ دوستو دوسری جانب آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ ان تمام حالات کے باوجود ملک میں پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کے گرد گھیرا تنگ کرنے کا سلسلہ جاری ہے۔ جی ہاں دوستو، کوئٹہ کی ایک عدالت نے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کی گرفتاری کے ناقابل ضمانت وارنٹ جاری کر دیے ہیں۔ اس وقت حکمران اتحاد ایک دوسرے کے ساتھ دستوں گریباں ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ حکمران اتحاد میں عام انتخابات، مہنگائی، مشترکہ پلیٹ فارم سے انتخابات میں حصہ لینا، ٹکٹوں کی تقسیم کے حوالے سے کچھ بھی ٹھیک نہیں نظر آ رہا۔ پیپلز پارٹی کے کرتا دھرتا آصف زرداری نے تو واشگاف انداز میں کہہ دیا کہ وہ PDM اتحاد کا حصہ نہیں بلکہ وفاقی حکومت کا حصہ ہیں۔ بلاول کو مردم شماری پر تحفظات ہیں۔ نون لیگ فوری الیکشن نہیں چاہتی۔ سپریم کورٹ کے حکم کے برعکس پنجاب اور KPK میں الیکشن کروانے کا کوئی موڈ دکھائی نہیں دیتا۔ عام انتخابات کو مؤخر کرنے کی خواہش کا برملا اظہار کیا جا چکا ہے۔ پیپلز پارٹی اور JUI بر وقت الیکشن کے حق میں ہیں۔ عام خیال تھا کہ جوتیوں میں دال الیکشن شیڈول کے بعد بٹے گی، جبکہ مشترکہ امیدوار لانے کا موقع آئے گا، ٹکٹوں کی تقسیم ہوگی۔ سامنے کا منظر یہ ہے کہ پنجاب پر نون لیگ، سندھ پر پیپلز پارٹی بلا شرکت غیر غلبہ کی خواہش مند ہے۔ JUI KPK پر نظریں جمائے بیٹھی اور اندر کی بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی سندھ کے علاوہ پنجاب میں بھی حصہ لینا چاہتی ہے۔ مرکز میں بھی واضح نمائندگی کا مطالبہ ہے۔ نون لیگ مرکز اور پنجاب پر راضی ہے۔ سندھ پیپلز پارٹی کو دینے کو تیار ہے۔ KPK میں البتہ نون لیگ اور PP دونوں حصہ چاہ رہے ہیں۔ بلوچ جماعتیں بلوچستان کی حکومت اور وفاق میں نمائندگی چاہتی ہیں۔ ANP پہلے سے ناراض ہے اور وہ KPK بلوچستان اور وفاق میں شراکت داری پر زور دے رہی ہے۔ MKM سندھ اور مرکز میں وزارتوں پر نظر جمائے بیٹھی ہے، لیکن اس سے زیادہ کراچی کی مقامی حکومت پر ان کی نگاہ ہے، جس میں پیپلز پارٹی کے علاوہ اب جماعت اسلامی بھی رکاوٹ ہے۔ تو دوستو اس صورتحال میں مہنگائی کے جن کا بے قابو ہونا، غربت میں اضافہ ہونا، بے روزگاری، معاشی بحران وفاقی حکومت کے لیے چیلنج ہے۔ یہ وہ مسائل ہیں جن کو بالکل بھی حل نہیں کر سکتے۔ اس کے لیے وقت، وسائل، قومی اتحاد کی اشد ضرورت ہے، لیکن حکومتی اتحاد کی ہنڈیا بیچ چوراہے راجن پور کے ضمنی انتخابات میں پھوٹ گئی کہ جب قومی اسمبلی کی خالی نشست پر ضمنی الیکشن کے لیے PDM مشترکہ امیدوار نہ لا سکی۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے امیدواروں کو پڑنے والے ووٹوں سے 15,000 ووٹ زیادہ لے کر تحریک انصاف کے امیدوار نے کامیابی حاصل کی۔ تحریک انصاف کی خالی نشستوں پر الیکشن کا نون لیگ نے بائیکاٹ کرنے کا اعلان کیا۔ پیپلز پارٹی نے حصہ لینے کے عزم کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم اتحادی جماعتوں کی قیادت کو فون کر کے الیکشن میں حصہ نہ لینے کا کہتے رہے، لیکن MKM شہری سندھ کا ڈومین کسی دوسری جماعت کے حوالے کرنے پر آمادہ نہیں۔ وہ تو تحریک انصاف کی درخواست پر ان کے ارکان کے استعفوں کے نوٹیفیکیشن کو اعلیٰ عدلیہ نے منسوخ کر دیا، جس سے حکومتی اتحاد رسوائی سے بچ گیا۔ دوستو بہرحال جو معاملات چل رہے ہیں ان کے آپس میں ہی کسی کی چونچ اور کسی کی دم نہیں رہے گی اور اس کا لامحالہ نقصان پاکستان کو ہوگا۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ تمام سیاسی جماعتیں سیاسی میچورٹی کا مظاہرہ کرتے اور پاکستان کو پیش آنے والے ان مسائل سے نمٹنے کے لیے کوئی سالڈ فیصلہ کرتے۔ دوستو بہرحال حالات کافی زیادہ ڈسٹرب ہیں۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ